बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आमिल मोहम्मद इरफान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करोड़ों दुरूद व सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर। जज़ल्लाहु अन्ना अस्सय्यदिल करीम अस्सय्यदिल आज़म सैयदना अज़ीमना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ आहलुहु। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आपको दुनिया आखिरत की तमाम नेमतों से, तमाम भलाइयों से माला माल करे। अल्लाह करीम आपकी तमाम मुश्किलात को आसान करे, आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का ये जो मैं अमल आपको बताऊंगा, ये जितना भी सख्त जिन हो, जितना भी सख्त जादू हो, बंदिशें हों, असरात हों, तावीज़ात हों, इंशाल्लाह इस तावीज़ के जलते ही सब कुछ जलकर खाक हो जाएगा। यकीन ना आए तो आप आजमा सकते हैं, तजर्बा शर्त है। किसी को दौरे पड़ते हों, उसके अंदर जिन्नात हों, उसको तंग करते हों। अब जब लोगों को दौरे पड़ते हैं तो उनमें भी बहुत सारी किस्में होती हैं। जिन्नात की बहुत सारी किस्में होती हैं। कुछ जिन्नात ऐसे होते हैं जो सिर्फ मरीज़ के दिमाग को कंट्रोल करते हैं और उसको अपने इस्तेमाल में लाते हैं। कुछ जिन्नात ऐसे होते हैं जो लड़कियों के साथ फिजिकल रिलेशन करते हैं, उनके साथ जिस्मानी ताल्लुक़ बनाते हैं। और कुछ जिन्नात ऐसे होते हैं जो मरीज़ को हंसने पर मजबूर करते हैं। मरीज़ सारा दिन हंसता रहता है। कुछ मरीज़ रोते रहते हैं। कुछ मरीज़ों के अंदर इतनी ताकत आ जाती है, इतना जोश और गुस्सा आता है कि वो चीज़ें तोड़ फोड़ करते हैं। 2-3 बंदों से भी वो संभाले नहीं संभलते, बहुत ताकत आ जाती है उनमें। तो जिन्नात की कोई भी किस्म हो, इंशाल्लाह इस तवीज़ को जलाते ही हर चीज़ जलकर खाक हो जाएगी। अगर किसी ने आपके ऊपर तवीज़ किए हों, बहुत पुराने तवीज़ हों, आपको नहीं पता कि तवीज़ कहाँ कहाँ दफन है, आपको पिलाए गए हों, कब्रिस्तान में दफन हो, आपके ऊपर काला जादू कर दिया गया हो, या पुतले कोई कब्रिस्तान में आपके खिलाफ दफन किए गए हों, तो इंशाल्लाह जो चीज़ जहाँ पर भी होगी उसका असर वहीं पर ख़त्म हो जाएगा और इसका असर पहले ही दिन आपको वाज़ेह तौर पर देखने को मिलेगा। अगर किसी का कारोबार नहीं चलता, कारोबार के ऊपर किसी ने नज़र बद लग गई हो, किसी ने जादू कर दिया हो, कोई पानी दम करके छिड़क दिया हो, कोई मिट्टी फेंक दी हो, कोई भी सूरत हाल हो, तो इंशाल्लाह कारोबार के ऊपर तमाम बंदिशें, तमाम रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी, आपका कारोबार चलेगा। अगर किसी का रिश्ता किसी ने गारंटी के साथ ज़िद लगाकर बांध दिया हो, तो उस सूरत में भी ये अमल बहुत तेज़ी के साथ असर करेगा। जितनी भी बंदिशें हों, कारोबार की हों, जिस्मानी हों, रूहानी हों, कोई आमिल ऐसे होते हैं कि जो काम करते हैं उनके काम बहुत तेज़ी के साथ होते हैं। मरीज़ों का हर वक्त रश लगा रहता है और फिर अचानक से ऐसी सूरत हाल होती है कि उनके पास मरीज़ नहीं आते, अगर आए भी तो उनका असर नहीं होता, यानी उनके इल्म की भी बंदिश हो जाती है, जिसको हम अमलियात की ज़ुबान में कहते हैं कि उसका इल्म साफ़ हो गया। तो उस सूरत में भी ये अमल किया जा सकता है। जिन्नात के असरात हों, जादू के हों, बंदिश हो, नज़र बद लग गई हो, आपके ऊपर किसी ने सख्त से सख्त टोने किए हुए हों, इंशाल्लाह हर एक चीज़ जलकर खाक हो जाएगी। बहुत मुजर्रब और तीर बहदफ अमल है। इसको मुसलसल जलाने से कोई नुकसान नहीं है, बल्कि आप जितना ज़्यादा जलाएंगे आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। आइए तरीक़ाकार मैं आपको समझाता हूँ। आप शुरू करेंगे बरकत से। बरकत, यका, जिन व आसेब, यका जुमला, दीवान व जिन, जिननिया व खबीस व खबीसा व सहर, साहिरान व जोगी व जोगनिया व गौल, बेआबान, जिन्नो इंस व काला व गोरा
دفع بہر دیوے کے در وجود فلاں بن فلاں. یہ جو فلاں بن فلاں لکھا ہے یہاں پر اس مریض کا اور اس کی والدہ کا نام لکھیں گے جس کے لیے آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ پورے گھر کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر سربراہ کا نام لکھیں گے کہ فلاں بن فلاں اور آگے لکھیں گے خانہ و اہل خانہ. اگر صرف کسی ایک شخص کے لیے ہو، کسی ایک مریض کے لیے ہو تو آپ صرف اس کا نام لکھیں گے فلاں بن فلاں. یہ طریقہ کار ہوگا. اگر پورے گھر کے لیے کرنا ہو تو گھر کے سربراہ کا نام لکھ دیں اور آگے لکھ دیں کہ خانہ و اہل خانہ. اس کی یہ ترتیب ہوگی: فلاں بن فلاں میں زحمت دیتا ہے اور تلبیس ابلیس شیطان الشیاطین سکا حاوی سوختہ ہوگے اساد الاجل الواحا سرسا جاسا سوختہ ہوئے سعد برکت اسم اعظم کے جو کچھ وجود فلاں بن فلاں. یہاں پر پھر اس مریض کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھیں گے کہ فلاں بن فلاں میں زحمت دیتا ہے فی الفور سوختہ ہو اندر چراغ کے آوے اور جل جاوے. یہ آپ نے اس طرح فتیلہ تیار کر لینا ہے اور اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے. اس کا طریقہ کار بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس طرح کہ آپ نے 3-4 یا جتنے آپ چاہیں آپ لکھ کے رکھ سکتے ہیں. پھر آپ اس کو لپیٹنے کا جو طریقہ ہے وہ اس طرح ہوگا کہ آپ اس کونے سے اس کو لپیٹنا شروع کریں گے. اس طرح اس کو ایسے اوپر کی طرح آپ ایسے لپیٹتے جائیں گے. یہ دیکھیں اس طرح آپ اس کو لپیٹتے جائیں گے. یہ فتیلہ اس طرح بن جائے گا اور یہاں پر آپ نشان لگا لیں گے. جس طرف سے آپ نے جلانا ہے اس کے اوپر آپ یہاں پر نشان لگا لیں. اب اس کے اوپر آپ عمدہ کاٹن روئی لپیٹ لیں. اس کو ذرا اچھی طرح لپیٹ لینا اور لپیٹنے کے بعد اگر ہو سکے تو اس کو ایسے بل دے لیں. یہ اس کے اوپر روئی لپیٹیں گے تو انشاءاللہ یہ دوبارہ نہیں کھلے گا. یہ اس طرح اس کی فتیلہ بن جائے گا، بتی بن جائے گی. جہاں پر پہلے آپ نے شروع کیا تھا اس سائڈ سے آپ اس کو جلانا شروع کریں گے. اس کے اوپر نئی روئی لپیٹ کر سرسوں کے تیل میں تر کریں اور چراغ کا رخ جو ہے وہ آپ مریض کی طرف کر دیں اور اس کو جلا دیں. انشاءاللہ مریض کے اندر اگر کوئی چیزیں ہوں گی وہ چیخیں ماریں گی، منتیں کریں گی کہ اس کو بجھا دو، ہم چلی جاتی ہیں. لیکن آپ اس کو جلاتے رہیں، یہ مسلسل جلتا رہے چراغ. جب جل جائے گا تو انشاءاللہ اس سے پہلے مریض ٹھیک ہوگا، چیزیں بھاگ جائیں گی یا جل کر خاک ہو جائیں گی. جہاں تک میرا ذاتی تجربہ ہے چیزیں جل کر خاک ہو جاتی ہیں. بہت ہی مشکل ہے کہ کوئی چیز بھاگ جائے. تو اس طرح آپ لگاتار کر سکتے ہیں. اس سے مریض کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. مریض سامنے بیٹھا رہے، لیٹ جائے، سو جائے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر کوئی تندرست ہے، کوئی آدمی ہوش میں ہے تو اس کو کہیں کہ وضو کر کے سامنے بیٹھے. اگر کوئی مریض ہے تو اس کو اپنی ہوش نہیں ہے تو پھر آپ بغیر وضو کے بھی جلا سکتے ہیں. انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. عمل سے پہلے مریض کا حسب توفیق صدقہ ادا کریں. 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں. اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.